बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। वो यकता है और नेक लोगों का वली है। और मैं ये गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई महबूद बरहक नहीं है और उसका कोई शरीक नहीं है। और मैं ये भी गवाही देता हूँ कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे, उसके रसूल और आखिरी नबी हैं। या अल्लाह, मेरे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर और उनके तमाम सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम अजमाइन पर अपनी ख़ास रहमतें, बरकतें और सलामती नाज़िल फरमा। मेरे भाइयों और दोस्तों, मेरी माँओं, बहनों, बेटियों, आज आपके सामने एक ऐसा अमल लेकर हाज़िर हुआ हूँ। अगर आप वो अमल कर लें तो इससे 5 फ़ायदे आपकी ज़िंदगी में आपको मिल सकते हैं। तो सबसे पहले मेरे भाई और दोस्तों, अल्लाह का दीन जो है सिर्फ फ़कत इंसान की सेहत, इस दुनिया के फ़ायदे के लिए और आखिरत के फ़ायदे के लिए अल्लाह ने बनाया है। ये आपके जहन में बात बैठ जानी चाहिए और इसका कोई मकसद नहीं है। मेरे भाइयों और दोस्तों, अगर अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक सुन्नत को ले ले, सिर्फ एक सुन्नत को, खुदा की कसम खाकर कहता हूं कि इतने फायदे उस चीज के आपको मिलेंगे, इतने फायदे मिलेंगे कि दुनिया के डॉक्टर जो है वो हैरान हो जाते हैं कि यार ये एक अमल करने से इतना फायदा हो गया है। तो इसलिए मेरे भाइयों और दोस्तों, मेरी माँ, बहनों, बेटियों, आज मैं आपको एक ऐसा अमल बताने जा रहा हूं जो मेरे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी पूरी जिंदगी में, वो अमल फर्ज नहीं है, वैसे मेरे नबी का शौक था और उन्होंने उस अमल को किया। तो जो मेरे नबी का शौक हो, अगर हम उस नबी की उम्मत हों तो फिर वो अमल ना करें तो फिर सोच लें कि हम किस मंजिल पर खड़े हैं, हम किस ट्रैक पर खड़े हैं। तो आज वो अमल बताने जा रहा हूं। अमल बताने से पहले मैं एक इल्तमास करूंगा अपने तमाम दोस्तों को कि जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो फौरी कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली मालूमाती वीडियो आप तक बआसानी पहुंचती रहे। और इसके अलावा जो नए लोग हैं वो कमेंट सेशन में अपना नाम लिखें। और इस अमल की इजाज़त अल्लाह के नबी ने आपको दे दी है, लेकिन हम ये ज़रूर करेंगे कि जिनके नाम होंगे हम इज्तिमाई आपके लिए दुआ मांगेंगे ताकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको इस मेरे नबी के अमल पर पाबंद रहने की और इस पर आपको इस्तकामत नसीब फरमाए। मेरे भाई और दोस्तों, ये आज का जो अमल है, ख़ुसूसन मेरी माएँ, बहनें, बेटियाँ, ये भी इस अमल को ज़रूर सुने क्योंकि आजकल इस दौर के अंदर हर इंसान बीमारी की जानब है। मेरी माएँ, बहनें, बेटियाँ कुछ ऐसी हैं जिनको मोटापा है, जिनके चेहरे पर छाइयाँ हैं और जिनको जनाना अमराज हैं, लिकोरिए का प्रॉब्लम है और काफ़ी मसाइल होते हैं फीमेल, जो कि आपको डिस्कशन हम नहीं कर सकते। उन मेरी माँ, बहनों, बेटियों के लिए भी और बाकी नॉर्मलाइज जिन मेरे भाइयों को कोलेस्ट्रॉल का प्रॉब्लम है, फेफड़ों का प्रॉब्लम है, उसके अलावा उस अर्थराइटिक्स है या वैसे अर्थराइटिक्स है, इसके अलावा लिवर, इसके ऊपर फैटी लिवर एक मर्ज बन जाती है जिसके ऊपर चर्बी बन जाती है। लिवर के ऊपर जो जिगर है आपका, उसके ऊपर एक चर्बी की तह बन जाती है। डॉक्टर हजरात उसको कहते हैं फैटी लिवर। तो वो क्या होता है कि वो आहिस्ता आहिस्ता जो जिगर होता है उसको जैसे एक दीमक लग चुकी है, दीमक की तरह उसको वो आहिस्ता आहिस्ता खराब करना शुरू कर देता है, जिसकी वजह से फिर वो एक क्रोनिक डिजीज में इंसान चला जाता है। और दूसरे नंबर पर मेरे भाई और दोस्तों, कुछ मेरी बेटियां ऐसी हैं जो शर्म से वो कह नहीं सकती रिश्ते के मुतल्लक अपने वालिदैन को। अगर आप ये अमल करें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त गैब से आपके फैसले करेंगे और ऐसा आपको रिश्ता मिलेगा कि आप तसव्वुर नहीं कर सकती। और ये बेटियां भी कर सकती हैं और बेटे भी कर सकते हैं। ये कोई मखसूस नहीं कि सिर्फ लड़कियां कर सकती हैं, इसको लड़के भी कर सकते हैं।
اور اس کے علاوہ یہ عمل رزق جو ہے اس میں بھی اضافہ کرتا ہے۔ اس کے علاوہ حافظہ جو ہے، نرو سسٹم، دماغ، اگر دماغ میں رسولی ہے تو وہ بھی اس عمل سے ختم ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ دل پریشان رہتا ہے، انگزائٹی ہے، ڈپریشن ہے، ہر وقت انسان پریشان حال ہے، دوائیاں کھا کے کبھی برومالیکس لیتا ہے، کبھی برولائٹ لیتا ہے، کبھی نیوزیم تلاش کرتا ہے۔ اس کے علاوہ اور بھی اس کے ریلیٹڈ کافی میڈیسن ہے، میں نام نہیں بتانا چاہتا۔ اس کے علاوہ کوئی ایسی مرض جو لا علاج ہے، اب ڈاکٹروں سے دوائیاں لے لے کر تھک گئے ہو، اب پیسہ بھی اتنا نہیں رہا کہ میں علاج کرا سکوں، مثلا کینسر ہے، اور اس کے علاوہ کافی لیور ٹرانسپلانٹ ہوتا ہے، اس کے علاوہ اور درد شقیقہ ہوتا ہے، اس کے علاوہ شیاٹیکا ہوتا ہے، کافی مرض ہیں اس قسم کے جو انسان کو بستر پر لٹا دیتے ہیں، اور پھر انسان بے بس ہو جاتا ہے، اور پھر اسی مرض میں وہ مر جاتا ہے۔ میرے بھائی اور دوستو، ایسی مرضیں اللہ کے نبی کی ایک پسندیدہ ان کا عمل وہ کیا تھا؟ آپ ہر فرائض روزے تو روزے ہوتے ہیں فرض، وہ تو ماہ رمضان میں آتے ہیں، ویسے بھی میرے نبی حضرت محمد مصطفیٰ سوموار کے دن اور جمعرات کے دن روزہ رکھتے تھے۔ روزہ ایک ایسی نعمت ہے میرے بھائی اور دوستو، فیٹس آپ کی ختم ہو جائے گی، اور فیٹی لیور آپ کا ختم ہو جائے گا، اور ایک آپ کے دماغ کے اندر ایسی اللہ رب العزت چیز ڈالیں گے کہ ایک تو دماغ کے اندر اگر ٹیومر ہو تو وہ بھی ختم ہو جائے گا، رسولی جس کو کہتے ہیں۔ اس کے علاوہ ڈپریشن، نیند کا مسئلہ ہے، وہ ختم ہو جائے گا، ایسی نیند آئے گی پرسکون کہ آپ تصور نہیں کر سکتے۔ اس کے علاوہ اس کے اور بے شمار فوائد ہیں، ایک شیڈول اپنی لائف کا بن جاتا ہے کہ میں نے زندگی کو کیسے گزارنا ہے، ایک پاک صاف رہنے کی سوچ پیدا ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ ایک غذا کا ایک ڈسپلن بن جاتا ہے بندے کی باڈی میں، ذہن میں، اور پھر اس کے مطابق وہ اپنی لائف کو گزارنا شروع کر دیتا ہے۔ میرے بھائی اور دوستو، دنیا کے ڈاکٹر اب اس جگہ پر آ چکے ہیں کہ 5 دن کے بعد 5 دن کے بعد اگر آپ ایک روزہ رکھیں تو بے شمار بیماریوں سے آپ بچ سکتے ہیں۔ یہ جو میں نے آپ کو بیماریاں بتائی ہیں پہلے، ان سب بیماریوں کا علاج فقط یہی ہے۔ اگر کینسر ہے، کینسر ایک ایسی مرض ہے، آپ کو پتہ ہے، مجھے بتانے کی ضرورت نہیں۔ میرے بھائی اور دوستو، اگر آپ اس چیز کا اہتمام کرنا شروع کر دیں، میں یہ گارنٹی سے آپ کو کہہ سکتا ہوں کہ آپ کو پوری زندگی کینسر نہیں ہوگا۔ کتنی بڑی مرض ہے، اور اس کے علاوہ تو باقی ہیں ہی چھوٹے مرض، وہ تو کچھ بھی نہیں۔ تو اس لیے میرے بھائی اور دوستو، اس عمل کو، میرے نبی کے عمل کو سینے سے لگا لو۔ اگر زندگی میں سکون چاہتے ہو، اگر گھر کے اندر سکون چاہتے ہو، تو اس عمل کو کبھی نہ چھوڑنا۔ جو میرے نبی کا پسندیدہ عمل ہے، خدا کی قسم اسی کے اندر شفا ہے اور اسی کے اندر راز ہے، اور اس کو صدقہ جاریہ سمجھ کر اپنے تمام دوستوں میں، فیملی میں، رشتہ داروں میں شیئر کرو، تاکہ ہر انسان اس بات پر آ جائے جو میرے نبی نے بتائی ہے۔ تو آج کا عمل بڑا اعلیٰ و افضل عمل ہے، اس کو صدقہ جاریہ سمجھ کر امت مسلمہ تک پوری دنیا میں پھیلا دو۔ خدا کی قسم جو عمل کرے گا آپ کے نامہ اعمال میں اللہ پاک اتنی نیکیاں لکھیں گے، اتنے گناہ مٹائیں گے، اور اتنے درجات بلند ہوں گے کہ آپ تصور نہیں کر سکتے۔ یہ بات اپنے ذہن میں رکھ کر یہ عمل کرنا۔ اللہ پاک ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔